अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे, बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आइए आज हम पढ़ते फ़ज़ाइल अमाल भाग 1। हमने कल आपको बताया था, पहले बाब के बारे में बताया था कि दीन के खातिर सख्तियों का बर्दाश्त करना और तकालीफ और मशक्क़त का झेलना। ये मैंने पहले सहाबा में आपको बताया। अब ये पहले सहाबा में ही आगे की बात कही गई है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताइफ के सफ़र का किस्सा बताया गया। तो आइए आज हम आपको आगे बताते हैं। नबूवत मिल जाने के बाद 9 वर्ष तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में तबलीग फरमाते रहे और कौम की हिदायत और इस्लाह की कोशिश फरमाते रहे। लेकिन थोड़ी सी जमात के सिवा जो मुसलमान हो गई थी और थोड़े से ऐसे लोगों के अलावा जो बावजूद मुसलमान न होने के आपकी मदद करते थे, अक्सर कुफार मक्का आपको और आपके सहाबा रजी अल्लाह अलैहि वसल्लम को हर तरफ की तकलीफ़ें पहुंचाते थे, मजाक उड़ाते थे और जो हो सकता था उससे दरगुजर ना करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी उन्हीं नेक दिल लोगों में थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब भी उन्हीं नेक दिल लोगों में थे जो बावजूद मुसलमान ना होने के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर किस्म की मदद फरमाते थे। मुसलमान ना होने के भी बावजूद वह हर तरह की मदद फरमाते थे। 10वें साल में जब अबू तालिब का भी इंतकाल हो गया तो काफिरों को और भी हर तरह खुले मुहर इस्लाम से रोकने और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने का मौका मिला। काफिरों को और भी ज़्यादा तकलीफ पहुंचाने का मौका मिला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्याल से ताइफ तशरीफ़ ले गए और वहाँ कबीला सकीफ़ की बड़ी जमात है। अगर वह कबीला मुसलमान हो जाए तो मुसलमानों को इन तकलीफ़ा से निजात मिले और दीन के फैलने की बुनियाद पड़ जाए। वहाँ पहुंचकर कबीले के 3 सरदारों से, जो बड़े दर्जे के समझे जाते थे, गुफ्तगू फरमाई और अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया और अल्लाह के रसूल की यानी अपनी मदद की तरफ मुतवजा किया। मगर उन लोगों ने बजाय इसके कि दीन की बात को कबूल करते या कम से कम अरब की मशहूर मेहमान नवाजी के लिहाज से एक नौवारिद मेहमान की खातिर मुदारात करने से साफ जवाब दे दिया और निहायत बेरुखी और बद अखलाकी से पेश आए। उन लोगों ने यह भी गवारा न किया कि आप यहाँ क़ियाम फरमा लें। जिन लोगों को सरदार समझ कर यह बात की थी, शरीफ होंगे और मुहज़्ज़ब गुफ्तगू करेंगे, उनमें से एक शख्स बोला कि ओहो, आपको ही अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। भाई जो थे सरदार समझकर यह बात की शरीफ होंगे और गुफ्तगू करेंगे, तो उनमें से एक ने बोला कि ओहो, आपको ही अल्लाह ने नबी बनाकर भेजा है। दूसरा बोला कि अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई और मिलता ही नहीं था। दूसरा बोला अल्लाह को तुम्हारे सिवा कोई मिलता ही नहीं था जिसको रसूल बनाकर भेजते हैं। अब देखिए आगे क्या कहते हैं। तीसरे ने कहा, मैं तुझसे बात नहीं करना चाहता, इसलिए कि अगर तू वाकई नबी है जैसे कि दावा है तो तेरी बात से इनकार कर देना मुसीबत से खाली नहीं है। जैसे कि दावा है तो तेरी बात से अगर इनकार कर दिया तो मुसीबत से खाली नहीं है। अगर झूठ है तो मैं ऐसे शख्स से बात नहीं करना चाहता। अगर यह बात झूठ है तो मैं ऐसे शख्स से बात नहीं करना चाहता। इसके बाद उन लोगों से ना उम्मीद होकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
اور لوگوں سے بات کرنے کا ارادہ فرمایا کہ آپ تو ہمت اور استقلال کے پہاڑ تھے، مگر کسی نے بھی قبول نہ کیا، بلکہ بجائے قبول کرنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہمارے شہر سے فوراً نکل جاؤ اور جہاں تمہاری چاہت کی جگہ ہو وہاں چلے جاؤ۔ ہمارے شہر سے فوراً نکل جاؤ اور جہاں تمہاری چاہت کی جگہ ہے وہاں چلے جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان سے بالکل مایوس ہو کر واپس ہونے لگے تو ان لوگوں نے شہر کے لڑکوں کو پیچھے لگا دیا کہ آپ کا مذاق اڑائیں، تالیاں پیٹے، پتھر مارے، حتیٰ کہ آپ کے دونوں جوتے خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں واپس ہوئے۔ جب راستے میں ایک جگہ ان شریروں سے اطمینان ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگی۔ وہاں یہ دعا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، وہاں یہ دعا ہے: اے اللہ تجھے سے شکایت کرتا ہوں، اے اللہ تجھی سے شکایت کرتا ہوں، میں اپنی کمزوری اور بے کسی کی اور لوگوں میں ذلت و رسوائی کی۔ اے ارحم الراحمین، تو ہی ضعفاء کا رب ہے اور تو ہی میرا پروردگار ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کرتا ہے؟ کسی اجنبی بیگان کے جو مجھے دیکھ کر تشر ہوتا ہے اور منہ چڑھاتا ہے، یا کہ کسی دشمن کے جس کو تو نے مجھ پر قابو دے دیا۔ اے اللہ اگر تو مجھ سے ناراض نہیں ہے تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں ہے، تیری حفاظت مجھے کافی ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کے طفیل جس سے تمام اندھیریاں روشن ہو گئیں اور جس سے دنیا اور آخرت کے سارے کام درست ہو جاتے، اس بات سے پناہ مانگتا ہوں کہ مجھ پر تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو۔ تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک تو راضی نہ ہو، نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ قوت۔ یہ بات کہے گی کہ جب تک آپ ہم سے ناراض ہیں، ہمیں آپ کی ناراضگی کو دور کرنا ہے، کیونکہ آپ کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے۔ تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی کہ یہاں پہ پہلے صحابہ میں کیا بات کہی گئی تھی کہ انہیں بولا گیا کہ اگر آپ ہی ہیں تو ٹھیک ہے، اگر آپ نہیں ہیں تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں، ایسی بات بولی گئی۔ بہت ہی غلط ویوہار ہوا۔ تب انہوں نے اللہ سے کہا کہ تیرے سوا اور کوئی نہ طاقت ہے نہ قوت۔ آگے کا ہم آپ کو کل یہ بتائیں گے قصہ حضرت انس بن نضر رضی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کا، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو ہمارے ویڈیو کیسے لگے؟ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کریے، ویڈیو کو لائک کریے اور شیئر کریے۔ دیکھیے یہ ہے ہماری فضائل اعمال۔ یہ کتاب مجھے پڑھنا بہت اچھا لگتا ہے۔ اس میں حدیث سے جڑی بہت ساری باتیں ہیں جو آپ کو بہت ساری باتیں اس میں جاننے کو سیکھنے کو ملیں گی، نئی نئی باتیں اس میں آپ جان سکتے ہیں، اور بہت ہی صفائی سے ہر بات اس میں بتائی گئی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ کتاب مجھے پڑھنا بہت اچھا لگتا ہے، اسی لیے میں ڈیلی آپ کو ایک ویڈیو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے فضائل اعمال میں کیا بات کہی گئی ہے، 19 صحابے ہیں، کیا بات ہوئی ہے اس میں، تو یہ آپ کو بھی پتہ چلے۔ اس لیے میں آپ کو ڈیلی ایک ویڈیو بنا کر بھیجتی ہوں کہ آپ ہمارے ویڈیو کو دیکھیے اور جانیے۔ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کریے، لائک کریے اینڈ شیئر کریے۔ اللہ حافظ۔